रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मेरा नाम है नूर। आज आप लोग के साथ में बहुत ज़्यादा कमाल की दरूद पाक की जो मिरेकल स्टोरी है वो ज़िक्र करने जा रही हूँ। ये सिस्टर जो थी वो सूरह मुल्क सूरह सजदा भी तिलावत करती थी रोज़ाना रात में इशा के बाद, और स्पेशली सूरह सजदा तो रोज़ाना ये रात में इशा के बाद पढ़कर अपने नेक नसीब की अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ करती थी। और जब इंसान अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रज़ा में राज़ी रहकर अल्लाह सुब्हानहू व तआला से अपनी बेहतरी मांगता है, अपना नेक नसीब मांगता है, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ज़रूर मुआज़ात करते हैं। तो इसी के साथ जो है आज की मिरेकल स्टोरी आप लोग के साथ मैं ज़िक्र करना चाहूँगी। तो ये बहन कहती हैं, अस्सलाम वालेकुम नूर सिस्टर, मैं सबके साथ अपनी मिरेकल स्टोरी मोटिवेशन के लिए ज़िक्र कर रही हूँ ताकि सब लोग अपनी दुआओं पर जो है वो यकीन रखें। देखें जी, ऐसा हुआ कि जब मैं कॉलेज में थी तो मुझे एक लड़का था जो कि बहुत ज़्यादा पसंद था। धीरे धीरे हम लोग के आपस में कन्वर्सेशन स्टार्ट हुई, नंबर्स एक्सचेंज हुए और पहले हमारी फ्रेंडशिप हुई और उसके बाद हमारे बीच में जो था वो बहुत ज़्यादा मोहब्बत हो गई। मुझे ये बिल्कुल भी नहीं मालूम था कि वो जो है वो मेरी फैमिली से ही बिलोंग करते हैं, यानी कि वो मेरे रिलेशनशिप में है, और उनको भी ये बात नहीं मालूम थी कि मैं उनके रिलेशनशिप में हूँ। तकरीबन 1 साल से ज़्यादा हमारी फ्रेंडशिप को हुआ तो उन्होंने अपनी मोहब्बत का इज़हार मुझसे कर दिया और मैं भी उनसे बेइंतहा मोहब्बत करने लगी। अब यहाँ मैं आप लोग को एक बात और बताना चाहूँगी, हम दोनों कभी भी जो थे वो मिले नहीं और ना ही कभी हम लोगों ने एक दूसरे से ज़्यादा बातें की। बहुत कम हमारी बात होती थी, सिर्फ वो भी काम से रिलेटेड, कोई वर्क होता था कॉलेज से रिलेटेड, उसी तरह की हमारी कोई बात होती है। कोई भी गलत बातचीत हम दोनों के दरमियान में नहीं हुई। मिलने से मेरा मतलब आप सबको ये है कि कॉलेज में तो अक्सर साथ में होते थे, जैसे डेट पे जाना, जैसे आजकल लड़के लड़कियां करते हैं, वो सब हमने बिल्कुल भी नहीं किया। और माशाल्लाह से मेरा कोई सोशल अकाउंट भी नहीं था, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं बहुत ज़्यादा अल्लाह सुब्हानहू व तआला के करीब थी और घरेलू लड़की थी। अब ऐसा होता है कि देखते देखते वक्त गुजर जाता है। कॉलेज कंप्लीट होने के बाद मेरे अब्बू जो हैं वो कहते हैं कि मैं तुम्हारी शादी करना चाहता हूँ, और शादी भी उस इंसान से जिसकी गवर्नमेंट जॉब हो। अब मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो गई कि ऐसा कैसे मुमकिन है और अपने अब्बू को अपनी मोहब्बत के बारे में कैसे बताऊँ। खैर मैं खामोश रही और अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ करने लगी, और फिर मैंने इस मामले में अपनी अम्मी से बात की तो मेरी अम्मी बोली, देखो तुम्हारे अब्बू कभी भी इस चीज़ के लिए राज़ी नहीं होंगे, क्योंकि वो जो थे जिनसे मैं को पसंद करती थी वो मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते थे और माशाल्लाह मैं बहुत ज़्यादा रिच फैमिली से बिलोंग करती हूँ। और जब मेरे लिए रिश्ता देखा जा रहा था उस वक्त तक तो उनका कोई भी कारोबार या जॉब नहीं थी। इस बारे में मैंने उनसे कहा, उन्होंने कहा कि अपने अब्बू को 1-2 साल रोक लो, मैं जो है कोई वर्क सेट कर लूँगा, नहीं तो कहीं पर जॉब लग जाएगी, उसके बाद हम शादी कर लेंगे। मैंने कहा मेरे अब्बू कभी भी राज़ी नहीं होंगे। और फिर देखते ही देखते हम दोनों के बारे में सबको पता चल गया। मेरे अब्बू को भी, मेरे अब्बू ने हरगिज़ इनकार कर दिया कि उस लड़के से बिल्कुल राब्ता नहीं करना। हालांकि वो हमारे रिलेशनशिप में है, लेकिन मुझे जब भी नहीं पसंद है, मैं शादी करूँगा तो सिर्फ़ और सिर्फ गवर्नमेंट जॉब वाले लड़के से। मेरी अम्मी और बाकी के फैमिली मेम्बर्स ने भी मेरे अब्बू को बहुत ज़्यादा समझाया, लेकिन मेरे अब्बू कहीं पर भी राज़ी नहीं हुए। उन्होंने कहा कि नहीं करनी तो नहीं करनी। फिर मैं सब्र करके बैठ गई और अल्लाह पाक से दुआ करने लगी। इस दरमियान में जो था मैंने उनसे राब्ता बिल्कुल ख़त्म कर दिया। हालांकि उनके अम्मी अब्बू भी मेरा रिश्ता लेकर आए थे, लेकिन मेरे पापा जब भी राज़ी नहीं हुए। अब मैं क्या कर सकती थी, मैंने अल्लाह के भरोसे सारा मामला छोड़ दिया और बस अल्लाह पाक से अपनी बेहतरी मांगने लगी और उनकी भी। और मैं दरूद पाक का विर्द करती थी, लेकिन मुझे दरूद पाक की इतनी अहमियत और फ़जीलत नहीं मालूम थी। धीरे धीरे मैंने जो था वो तहज्जुद की फ़जीलत जानना शुरू करी और तहज्जुद को पढ़ना शुरू किया। उसके बाद मैंने यूट्यूब पर जो था वो दरूद पाक की मिरेकल स्टोरीज़ सुनना शुरू की और दरूद पाक को पढ़ना शुरू कर दिया, बहुत ज़्यादा कसरत के साथ में। इस दरमियान में आप यकीन नहीं करेंगे, मेरे बहुत ज़्यादा रिश्ते आए, लेकिन कहीं पर भी कोई बात नहीं बनी। गवर्नमेंट जॉब वालों के भी रिश्ते आए, लेकिन जब भी कोई बात नहीं बनी। बस अल्लाह सुब्हानहू व तआला को जो मंजूर था। अब मेरे सारे कॉलेज फ्रेंड्स की शादी हो चुकी थी, मेरी सारी कज़िन्स की भी शादी हो चुकी थी जो कि मेरे एज की थी। अब ये सब देखकर मेरी अम्मी बहुत ज़्यादा परेशान होती कि बेटी की उम्र बढ़ती जा रही है, लेकिन इसके अब्बू तो शादी करने के लिए तैयार ही नहीं है, करें तो करें क्या। और बस गवर्नमेंट जॉब के चक्कर में और ज़िद के चक्कर में मेरे अब्बू ने बहुत ज़्यादा साल जो थे वो बर्बाद कर दिए। अब मेरी एज जो थी वो 31 हो गई। मेरे घर वाले भी बहुत ज़्यादा परेशान, अब तो कोई रिश्ता भी नहीं आ रहा था।
اور مجھ سے چھوٹے بھی میرے بہن بھائی تھے۔ جب میری شادی ہوتی تو آگے ان کے بارے میں کچھ سوچا جاتا۔ اب تو میرے ابو بھی آخر پریشان ہونے لگے تھے، لیکن وہ اپنی پریشانی نہیں جتاتے، اور مجھے بہت زیادہ افسوس ہوتا تھا خود پر جب میں سب کے فیملیز کو دیکھتی تھی کہ یہ سب میرے ساتھ میں کیا ہو رہا ہے۔ اور میں روزانہ رات کو عشاء کی نماز کے بعد سورہ ملک پڑھتی اور سورہ سجدہ، اگر سورہ ملک پڑھنے کا وقت نہیں بھی ہوتا تو سورہ سجدہ تو لازمی پڑھ کر اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے اپنے نیک اور بہترین نصیب کی دعا مانگتی تھی۔ اس کے بعد ایسا ہوا کہ میں نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ میں روزانہ جو ہے وہ 313 درود ابراہیم پڑھوں گی اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کروں گی اپنے نصیب کے لیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ میرے لیے آسانیاں فرما دیں۔ میں تقریباً 21-22 دن ہی درود ابراہیم پڑھا تھا 313۔ تو میری امی ایک دن مارکیٹ جاتی ہیں اور ان کو وہاں پر وہی آنٹی ملتی ہیں جن کے بیٹے کو میں بہت زیادہ پسند کرتی تھی۔ تو وہ میری امی سے کہتی ہیں اور آپ خیریت سی ہیں، بہت ساری بات چیت کرتی ہیں اور ان سے کہتی ہیں کہ آپ نے اس کا رشتہ کر دیا۔ میری امی کہتی ہیں نہیں، تو وہ کہتی ہیں کہ میں اپنے بیٹے کے لیے جو ہے وہ لڑکی دیکھ رہی ہوں، ماشاءاللہ سے اس کی بہت اچھی جگہ جو ہے وہ جاب لگ گئی ہے، اور بس بات ختم ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد میری امی گھر آتی ہیں اور یہ بات مجھے بتاتی ہیں، میرے ابو کو بتاتی ہیں۔ 2 دن بعد میرے ابو میری امی سے کہتے ہیں کہ شاید ہم نے غلط کیا، کیا پتہ وہی لڑکا اس کے نصیب میں ہو اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ بہت زیادہ بہتری فرما دے، کیوں نہ ہمیں ان سے ایک بار بات کرنی چاہیے، ابھی اس کی شادی نہیں ہوئی ہے، ہو سکتا ہے وہ دوبارہ سے ہماری بیٹی کو جو ہے وہ اپنا لے۔ تو میرے امی ابو ان کے گھر پر گئے اور جا کر ان کی امی ابو سے بات کی۔ پہلے جو تھا وہ ان کی امی نے ناراض ہو کر منع کر دیا۔ ان کی امی نے کہا نہیں، دنیا میں بہت سی لڑکیاں ہیں، میں اپنے بیٹے کا نکاح جو ہے وہ کہیں بھی کر دوں گی۔ اس وقت جب میں آپ لوگ کے پاس آئی تھی تو آپ لوگوں نے صاف انکار کر دیا تھا کہ آپ گورنمنٹ جاب والے کو ہی لڑکی دیں گے، اور جب اب آپ کی بیٹی کا کہیں رشتہ نہیں ہو رہا، عمر بڑھ گئی، تو آپ کو میرے بیٹے کا خیال آیا ہے۔ ان کی امی نے بھی بہت ساری باتیں جو تھیں وہ اس معاملے میں میرے گھر والوں کو سنا دی۔ خیر میرے باپ جو تھے انہوں نے برا نہیں منایا، وہ خاموش ہو کر گھر آ گئے، لیکن ان کے ابو نے یہی کہا کہ آپ جو ہیں وہ برا نہ منائیں، میں جو ہوں ان سے بات کروں گا اور آپ کو جو ہے وہ کال پہ بتا دوں گا۔ ان کے ابو نے ان کی امی کو بہت زیادہ سمجھایا کہ دیکھو ایسے نہیں کہتے ہیں، لڑکی میں کوئی کمی نہیں ہے، بہت زیادہ نیک ہے، اس میں اس بیچاری لڑکی کی کیا غلطی ہے۔ اب جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اگر ان دونوں کو ملانا چاہتے ہیں تو ہم بچوں کو کیوں الگ کریں، کیوں نہ ان دونوں کا نکاح آپس میں کر دیتے ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے جو تھا وہ میرے ابو سے کال پر ہاں کر دی، اور آپ یقین جانیں کہ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ دعاؤں کو قبول کرتے ہیں تو بالکل بھی وقت نہیں لگتا ہے۔ 4 مہینے کے اندر الحمدللہ میرا نکاح ہو گیا ماشاءاللہ سے، اور میں اپنے گھر پر آ گئی، یعنی کہ اپنے سسرال میں، اور اتنی زیادہ خوش رہ رہی ہوں کہ آپ لوگ کو بتا نہیں سکتی۔ کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ اتنی زیادہ خوشیاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے نصیب فرمائیں گے، اور ماشاءاللہ سے میرے گھر والے بھی بہت زیادہ خوش ہیں، اور آج ماشاءاللہ سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مجھے ایک بیٹے اور ایک بیٹی سے نوازا ہوا ہے، ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ میں آپ سب سے یہی کہنا چاہوں گی کہ دیکھیں اگر دعا میں تاخیر ہو رہی ہے تو بالکل بھی پریشان نہیں ہو، آپ کا کام ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مسلسل مانگنا، تو مسلسل مانگتے رہیں۔ میں نے اس درمیان میں بالکل بھی نمازوں کو قضا نہیں کیا، بالکل بھی تہجد کو نہیں چھوڑا، بالکل بھی درود پاک سے منہ نہیں موڑا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر میں نے مکمل توکل رکھا اور صبر سے اپنی دعاؤں کو جاری رکھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آج نہیں تو کل ضرور سنیں گے، اور بے شک اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اتنا زیادہ نوازا ہوا ہے کہ آپ لوگ کو بتا نہیں سکتی، الحمدللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ۔ تو دیکھیں آپ لوگ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کس طرح سے جو ہیں وہ دعاؤں کو قبول فرماتے ہیں۔ بس اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر یقین رکھیں، گناہوں سے بچتے رہیں، مجھے اور امت مسلمہ کو لازمی اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اسی کے ساتھ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔